मशरक़ वस्ती में मज़ीद कशीदगी गैर दानिशमंदाना होगी। जंग को फौरी रोकना नागुज़ीर हो चुका। चीन और रूस के सदूर का मुलाकात में इत्तेफाक। चीनी सदर शी जिनपिंग ने कहा कि मौजूदा बहरान के हल के लिए मुज़ाकरात इंतहाई अहम हैं। मशरक़ वस्ती जंग के खात्मे से तवानाई सप्लाई के इस्तेहकाम में मदद मिलेगी। आलमी तिजारती निज़ाम में रुकावटें ख़त्म होंगी। मौजूदा आलमी सूरत हाल में ताकत की सियासत और आलमी कशीदगी बढ़ रही है। दुनिया जंगल के कानून की तरफ वापस जाने के खतरे से दो चार है। दोनों मालिक हर सतह पर स्ट्रेटेजिक राबते और तबादले जारी रखेंगे। सदर पुतिन ने कहा कि मशरक़ वस्ती के बहरान के दरमियान रूस एक काबिल एतमाद तवानाई फराहम कुनिंदा है। रूसी और चीनी ताल्लुकात आलमी इस्तेहकाम में मददगार साबित हो रहे हैं। चीन और रूस के दरमियान स्ट्रेटेजिक ताउन और तवानाई समेत 20 माहिदे दोनों मालिक के सदूर ने माहिदों पर दस्तखत किए। ग्रेट हॉल ऑफ दी पेपर्स आमद पर रूसी सदर का वालिहाना इस्तकबाल। सदर पुतिन ने गार्ड ऑफ ऑनर का मुआयना किया। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात के बहाली का मिशन। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी 24 घंटों में दूसरी बार ईरान पहुँच गए। मोहसिन नकवी अमेरिका ईरान मुज़ाकरात से मुतालिक ईरानी क़यादत से मुलाकातें करेंगे। इससे पहले भी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईरानी हुकाम से मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात और मशरक़ वस्ती की ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया था। ईरान के हवाले से मुस्बत पेशरफ्त हुई है। ईरान जंग तेजी से ख़त्म कर देंगे। सदर ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार रखने नहीं देंगे। ईरान को बड़ा धचका देना होगा। ईरान के पास वक्त महदूद है, शायद दोबारा हमले करना पड़े। ईरान पर हमला मौखर करने के बावजूद ट्रंप की ज़ेर सदारत जंगी मनसूबों पर अहम इजलास। ईरान जंग की सूरत हाल से मुतालिक मुख्तलिफ ऑप्शन पर गौर। अमेरिका ने दोबारा जारहियत की तो जंग में पहले जो कुछ सीखा उसकी मदद से मजीद हैरत अंगेज रद्दअमल दिया जाएगा। ईरान ने खबरदार कर दिया। वज़ीर ख़ारिजा अब्बास अराग़ची कहते हैं कि अमेरिकी कांग्रेस ने एतराफ़ कर लिया, लड़ाई में अरबों डॉलर मालियत के दर्जनों लड़ाका तैयारे तबाह हुए। ईरानी फ़ौज पहली क़ुव्वत है कि जिसने अमेरिका का अहम तरीन F-35 तैयारा भी मार गिराया। नेशनल सिक्योरिटी कमीशन की सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा कि ट्रंप सिर्फ ताकत की ज़ुबान समझते हैं। वह खलीजी मालिक रहनुमाओं की सालसी को अहमियत नहीं देते। किसी नई जारहियाना कार्रवाई से हिचकिचाहट की वाहिद वजह ईरानी अफवाज के फैसला कुन रद्दअमल और ईरानी अवाम के इत्तेहाद का खौफ है। सदर ट्रंप को सुबकी अमेरिकी सेनेट ने ईरान जंग रोकने की करारदाद मंजूर कर ली। करारदाद 47 के मुकाबले में 50 वोटों से मंजूर हुई। ऐवान नुमाइंदगान में करारदाद पर वोटिंग इसी हफ्ते मुतवक्किल है। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक वोटिंग इस बात की अलामत है कि ट्रंप इंतज़ामिया ईरान के खिलाफ गैर मकबूल जंग से निपटने में नाकाम हो गई है। जंग से न सिर्फ अमेरिका बल्कि दुनिया भर की मैशतों को $1.5 ट्रिलियन का झटका लगा। सेनेट कौमी असम्बली में पाक चीन ताल्लुकात के 75 साल मुकम्मल होने पर मुतफ़िक़ा करारदाद मंजूर। चीनी वफ़द की मेहमानों की गैलरी में आमद पर अरकान ने डेस्क बजाकर इस्तकबाल किया। स्पीकर ने चीनी वफ़द को खुशामदीद कहा। खातून अव्वल आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी की जानिब से चीनी वफ़द का पुरजोश इस्तकबाल। मेहमानों की गैलरी में जाकर चीनी वफ़द की शुरका से मुसाफा किया। सेनेट में आमद पर भी चीनी वफ़द का वालिहाना इस्तकबाल किया गया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि अमेरिका ईरान कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान ने किरदार अदा किया। चीन ने अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक तनाज़ात के हल के लिए तजावीज़ दी। पाकिस्तान वन चाइना पॉलिसी पर कारबंद है। खित्ते में अमन के लिए दीगर मालिक के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। पाक चीन सफारती ताल्लुकात के 75 साल पर सकाफती तकरीब। वज़ीर इत्तलात व नशरियात अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि पाक चाइना दोस्ती को मालिया से बुलंद है। ताल्लुकात वक्त गुजरने के साथ मजबूत हुए। हम आने वाली नस्लों को चीन और पाकिस्तान की दोस्ती की मिसालें देंगे। वज़ीर आज़म CPEC के दूसरे मरहले के लिए पुरअज़्म हैं। वज़ीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल ने कहा कि पाक चाइना सेंटर दोनों मालिक की तहजीबों को उजागर करता है। दोनों मालिक के ताल्लुकात अहमियत के हामिल हैं। तकरीब में दोनों मालिक के बच्चों की जानिब से कल्चरल शो में बेहतरीन परफॉर्मेंस का मुजाहरा। ड्रग डीलर पिंकी के मामले की कौमी असम्बली में भी गूंज। साबिक वज़ीर आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने कहा कि ड्रग क्वीन ने अदालत में मेरा नाम लिया। वकील ने कहा वजाहत की कि इस बार प्रेशर डाला जा रहा है। मैंने बेदाग जिंदगी गुजारी। किसी सियासतदान पर इल्ज़ाम आता है तो मीडिया के कटहरे में खड़ा करके ऐसी तैसी फेर दी जाती है। सोशल मीडिया के लिए कवायद व ज़वाबित होने चाहिए। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा कि राजा साहब हम सब आपके साथ खड़े हैं। इस बात पर किसी ने कान नहीं धरा। इंक्वायरी करके ऐवान को रिपोर्ट देंगे। कानून की अमलदारी होनी चाहिए।
خیبر پختونخوا کی حکمران سیاسی جماعت اور فتنہ خوارج کا گٹھ جوڑ ایک بار پھر بے نقاب۔ دو خوارج کے منظر عام پر آنے والی آڈیو لیک نے گٹھ جوڑ کا پردہ چاک کر دیا۔ آڈیو لیک میں خوارج نے ایم پی اے آصف محسود سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اغوار بھتہ لینے سے روک دیا۔ کہا افغانستان میں بیٹھے خارج بادشاہ کے مطابق آصف محسود خیبر پختونخوا کے حکمران سیاسی جماعت کا بندہ ہے، اس کو جانے دیا جائے، تلاشی لینے پر سے معذرت کی جائے۔ پی ٹی آئی اور دہشت گردوں کا گٹھ جوڑ کوئی نئی بات نہیں ہے، میں نے پہلے دن سے ہی اس گٹھ جوڑ کے بارے میں آگاہ کیا تھا۔ گورنر فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا تھا کہ وہ خارج کو بھتہ دیتے ہیں۔ کے پی حکومت صوبے کی سیکورٹی پر توجہ دے، صوبائی حکومت ریاست کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی تو مطلب وہ خارج کے ساتھ ہے۔ جب تک ملک میں سزا جزا کا نظام نہیں ہوگا چیزیں ٹھیک نہیں ہوں گی۔ درآمدی فیول سے چھٹکارا پا کر مقامی سطح پر تیل اور گیس کے ذخائر پر زیادہ فوکس کرنا ہوگا۔ وزیر اعظم و فیلڈ مارشل نے متبادل توانائی فراہمی نے اہم کردار ادا کیا۔ وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کا تقریب سے خطاب، کہا کہ قطر اور سعودی عرب نے موجودہ صورتحال میں تعاون کیا۔ پاکستان کو ماہانہ 55 کروڑ ڈالر کا خام تیل چاہیے۔ مستقل پیٹرولیم مصنوعات کے اسٹریٹجک ذخیرے کی تیاری پر مشاورت کر لی ہے۔ رواں سال سمگلنگ میں 80% کمی ہوئی۔ منشیات کی روک تھام اور سمندری راستوں سے غیر قانونی نقل و حمل روکنے میں پاکستان کوسٹ گارڈ کا کردار قابل ستائش ہے۔ وزیر مملکت داخلہ طلال چودھری کا کراچی میں پاکستان کوسٹ گارڈز ریکروٹس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب، کہا کہ پاکستانی ساحلی پٹی کو پرامن بنانے میں کوسٹ گارڈ کے 23 جوانوں نے خون کا نذرانہ پیش کیا۔ غیر قانونی تارکین وطن کا راستہ روکنا پاکستان کوسٹ گارڈ کا طرۂ امتیاز رہا ہے۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف سے ملاقات کی اجازت نہ ملنے پر ملزم عمر حیات سے اسے قتل کیا۔ ملزم کے فنگر پرنٹ بھی مقتولہ کے گھر سے ملے۔ ملزم سے استعمال ہونے والی گاڑی اور پستول بھی ریکور ہوئی۔ استغاثہ نے 2 چشم دید گواہوں کی شکل میں شواہد پیش کیے۔ ملزم کسی بھی نرمی کا مستحق نہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے ملزم کو سزائے موت، 10 سال قید اور 2 لاکھ روپے جرمانے کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا۔ حکومت کا عید الاضحیٰ پر 26 سے 28 مئی تک 3 سرکاری تعطیلات کا اعلان۔ وزیر اعظم کی منظوری کے بعد کابینہ ڈویژن نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ عید الاضحیٰ کے قریب آتے ہی مویشی منڈیاں آباد ہونے لگیں۔ شہریوں کو کم قیمت میں تگڑے جانوروں کی تلاش۔ بکروں اور دمبوں کی قیمت بیل کی قیمت کے برابر ہو گئی۔ مہنگائی کے باعث قربانی مشکل ہو گئی۔ متعدد شہری صرف قیمت پوچھ کر خالی ہاتھ واپس لوٹنے پر مجبور۔ میدانی علاقوں میں شدید گرمی، کالام میں ٹھنڈی ہوائیں اور برفباری۔ سوات کے علاقے کالام میں برفباری نے سیاحوں کو خوشگوار حیرت میں مبتلا کر دیا۔ غیر متوقع برفباری نے کالام کی خوبصورتی میں مزید اضافہ کر دیا۔ گرمی کے ستائے شہری حسین موسم اور برفباری سے لطف اندوز ہونے کالام پہنچ گئے۔ ہوٹل اور بازار آباد۔ مناب کا اسکول ایران کی کروز میزائل بیس پر واقع تھا۔ حملے کی تحقیقات عام حملوں کے مقابلے میں زیادہ پیچیدہ ہیں، سینٹ کام کا دعویٰ۔ ایران نے ایڈمرل بریڈ کاپر کا بیان بے بنیاد، من گھڑت اور خوفناک جھوٹ قرار دے دیا۔ ترجمان وزارت خارجہ اسماعیل بقائی کہتے ہیں کہ شہری علاقے میں اسکول پر حملے کی حقیقت کو جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ امریکی حملے میں طلباء اور اساتذہ سمیت 170 افراد شہید ہوئے۔ حملے کے ذمہ داران کو عالمی قانون کے تحت انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ ایران جنگ پر امریکی رکن کانگریس نے ایڈمرل کاپر کو لاجواب کر دیا۔ سینٹ میں آرمڈ فورسز کمیٹی کی بریفنگ میں ڈیموکریٹک رکن کانگریس سیٹ مولٹن نے کہا کہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ایران کا نیوکلیر پروگرام تباہ کر دیا، پھر جنگ کیوں شروع کی گئی؟ کیا ٹرمپ نے پہلے جھوٹ بولا تھا؟ کیا یہ جنگی منصوبے میں شامل تھا کہ ایران اپنے ہرمز بند کر دے گا اور امریکہ کو اسے کھلوانے کے لیے چین سے بھیک مانگنا پڑے گی؟ کیا تیل قیمتیں 56% تک بڑھنا بھی منصوبے میں شامل تھا؟ آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا کہ 80 سال کے آیت اللہ خامنئی کو مار دیا جو نیوکلیر پروگرام کے خلاف تھے، اور قیادت ان کی جگہ 50 سال کے انتہائی سخت گیر بیٹے مجتبی خامنئی کو دلوا دی ہے۔ جنگ جیتنے کا کوئی منصوبہ ہے بھی یا نہیں؟ لگتا ہے ہم ایران کے خلاف جنگ ہار رہے ہیں۔ یہ بتائیں کہ مزید کتنے امریکی فوجیوں کو مروانا منصوبے میں شامل ہے؟